बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो में हम दुरूद पाक की फ़जीलत को पढ़ेंगे। उसमें सबसे पहली चीज़ कि हमारी हर इबादत रद्द की जा सकती है, लेकिन दुरूद शरीफ ऐसी इबादत है जो रद्द नहीं की जा सकती। और नंबर 2, दुरूद शरीफ में ऐसा कौन सा राज पोशीदा है और बीबी हवा का हक महर क्या था। ये तमाम चीज़ें आज की इस वीडियो के अंदर पढ़ेंगे। सबसे पहले दुरूद शरीफ की फ़जीलत क्या है। बेशक अल्लाह ताला और उसके फ़रिश्ते नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद सलाम भेजते रहते हैं। ए ईमान वालो, तुम भी उन पर दुरूद भेजा करो और खूब सलाम भेजा करो। दुरूद शरीफ अल्लाह का हुक्म है और अल्लाह ताला का हर हुक्म फ़र्ज़ है। हम नमाज पढ़ें, हज करें, ज़कात दें, रोज़ा रखें, हमें कोई पता नहीं कबूल हुआ या हमारी की हुई इबादत रद्द की गई। लेकिन जब हम दुरूद शरीफ पढ़ते हैं तो हमारा पढ़ा गया दुरूद पाक रद्द नहीं होता, हत्ता कि चाहे कोई मोहब्बत से पढ़े या फिर दिखावे के लिए ही क्यों ना पढ़े। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने हज़रत हवा के हक महर के तौर पर दुरूद शरीफ पढ़ा। हज़रत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी अपनी मशहूर किताब मदारिज नबूवत में इसका ख़ास तौर पर ज़िक्र फरमाते हैं। जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करके उनके अंदर रूह फूंकी तो सबसे पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की नज़र जन्नत के दरवाज़े पर पड़ी, जिस पर लिखा था ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसको देखकर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हैरत से पूछने लगे, मेरे रब, क्या आपने मुझसे भी किसी को ज़्यादा इज़्ज़त वाला पैदा किया। इरशाद बारी ताला हुआ कि बेशक एक नबी को मैंने बहुत बुजुर्गी अता की है। जब बीबी हवा पैदा हुई तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने उनकी तरफ रग़बत ज़ाहिर की और हाथ बढ़ाना चाहा तो खुदावंदे क़ुद्दूस ने मना फरमा दिया और हुक्म हुआ कि उनका महर अदा करो। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम उस करने लगे हक महर की मिक़दार और जिन्स क्या होनी चाहिए। जवाब आया, नबी आखिरुज़्ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 100 मरतबा दुरूद भेजो, जिनका नाम आपने जन्नत के दरवाज़े पर लिखा देखा। चुनाचे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने 100 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद बीबी हवा के पास जाने की इजाज़त हासिल हुई। दोस्तों, जैसा कि बारी ताला कुरान करीम में इरशाद फरमाते हैं कि मैं और मेरे फ़रिश्ते नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद सलाम भेजते हैं। इसलिए ए ईमान वालो, तुम भी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद सलाम भेजो। अल्लाह ताला ने हुक्म फरमा दिया। गोया इस तरह कायनात में सबसे बड़ा गोशा दुरूद तहते इलाही पर होता है, जिसके सरबराह और बानी खुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हैं। सुभान अल्लाह। अल्लाह पाक ने इस महफ़िल को आगे बढ़ाते हुए फरमाया, ए ईमान वालो, तुम भी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजा करो। अब यहाँ पर दुरूद पाक का हुक्म ए ईमान वालों को हुआ। गोया बेईमान लोग दुरूद शरीफ नहीं पढ़ सकते। प्यारे साथियों, इस बात में कोई शक नहीं कि अल्लाह पाक अपने बंदों पर बड़ा मेहरबान है। रहमत खुदावंदी हर वक्त बंदों के बख्शने के बहाने तलाश करती है। उन बख्शिश के बहानों में नबी आखिरुज़्ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजना भी एक बड़ा बख्शिश का बहाना है। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब अल्लाह ताला के लिए मोहब्बत करने वाले दो बंदे आपस में मिलते हैं और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजते हैं तो एक दूसरे से अलग होने से पहले उनके गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। सुभान अल्लाह। दुरूद पाक एक रेगमाल की तरह है। जिस तरह रेगमाल मुसलसल लोहे पर रगड़ने से उसमें सफाई और चमक पैदा होती है, उसी तरह दुरूद पाक पढ़ने से दिल का जंग उतरता है
اور مسلسل درود پاک پڑھنے والے کا دل صاف کر دیا جاتا ہے۔ دنیا کے علماء اور سب کے سب مشائخ اس بات پر متفق ہیں، جو شخص کثرت سے درود پڑھے گا وہ موت کی سختی سے محفوظ رہے گا۔ پیارے ساتھیوں، درود پاک دنیا کے دکھوں اور غموں کا مداوا ہے۔ حضرت ابی بن قعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں آپ پر کثرت سے درود پڑھتا ہوں، میں اپنی دعا کا کتنا حصہ آپ پر درود کے لیے مقرر کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جتنا تم پسند کرو۔ میں نے عرض کی 1/4، جس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمانے لگے، ٹھیک ہے، اگر تم کچھ اور بڑھا دو تو تمہارے لیے بہتر ہے۔ میں نے عرض کی، کیا آدھا حصہ؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمانے لگے، ٹھیک ہے، اگر اور بڑھا دو تو بہتر ہے۔ میں نے عرض کی کہ 2/3۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ٹھیک ہے، اگر اس میں بھی اضافہ کرو تو تمہارے لیے بہتر ہے۔ میں نے عرض کی، پھر تو میں اپنی دعا کا سارا وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود کے لیے مختص کرتا ہوں۔ جس پر نبی رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے، تب تو تیرا ہر گناہ معاف کر دیا جائے گا اور تیرا ہر غم دور ہوگا۔ سبحان اللہ۔ پیارے ساتھیوں، جب ہر وقت درود پاک پڑھنے سے دنیا کے دکھ و غم ٹل جاتے ہیں تو کیوں نہ ہم ہر وقت درود شریف کو وظیفہ بنائیں، جس نے ہر وقت قبول ہونا ہی ہوتا ہے۔ آئیے اب اسی وجہ کو جانتے ہیں کہ ہماری ہر عبادت، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ رد ہو سکتی ہے، لیکن درود پاک ایک ایسا ذکر ہے جس نے لب ہلا کے بس 1 مرتبہ بھی پڑھ دیا، اس کا بھی قبول ہوگا۔ پیارے دوستو، ویسے تو درود پاک کے اندر بہت سے راز پوشیدہ ہیں، مگر ہم یہاں پر صرف ایک ہی مثال کو سمجھیں گے۔ اگر ہم درود شریف کی شروعات کریں، اللہم صلی علی، اس کی شروعات بنتی ہے، اے اللہ رحمت بھیج محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر۔ ناظرین گرامی، اب اگر ہم اس جملے پر غور کریں تو درود شریف کے پہلے معنی ہوئے، اے اللہ رحمت بھیج محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر۔ اس جملے میں ہم یہ نہیں کہتے کہ میں درود پڑھتا ہوں یا ہم درود پڑھتے ہیں۔ اس کے برعکس ہم نماز میں کہتے ہیں، ہم کہتے ہیں ہم عبادت کرتے ہیں تیری اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں۔ لیکن درود پاک میں اللہ تعالیٰ نے ہم کو، میں کو، تم کو، سب کو نکال دیا ہے۔ درود پاک کو شروع سے آخر تک پڑھیں تو پتہ چلے کہ درود شریف میں ایک بھی ایسا لفظ نہیں جس میں تم، ہم وغیرہ کا ذکر آئے۔ اب یہ جو عمل رد ہونے کا سبب ہے وہ ہے ہی میں کی وجہ سے، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک کے اس سلسلے میں اللہ پاک نے خود نکال دیا۔ اب جو چیز اس میں رکاوٹ بنے گی، یعنی میں، اس کا تو سرے سے وجود ہی ختم کر دیا گیا۔ درود پاک ایک درخواست ہے، اور اس درخواست میں انسان اپنے لیے کچھ نہیں مانگتا۔ جب انسان نے اپنے لیے کچھ مانگا ہی نہیں تو رد کہاں سے ہوگی؟ بلکہ یہاں تک نہ اس میں دنیا کی میں رکھی گئی اور نہ آخرت کے لیے میں رکھی گئی۔ پیارے ساتھیوں، درود پاک ایک ایسی چیز ہے جس میں بندہ اپنا نام و نشان تک مٹا دیتا ہے اور کہتا ہے کہ اے اللہ ہمارے آقا پر درود بھیج۔ دعا ہے اللہ رب العزت ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہر وقت درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ خیر۔ اللہ حافظ۔